अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं एएसआई आशिक अली। इस वक्त मैं पुलिस ट्रेनिंग स्कूल लाड़काना में जदीद तर्ज पर बने हुए मॉडल पुलिस स्टेशन के सामने मौजूद हूं। जनाब निसार अहमद बरोई साहब की पीटीएस लाड़काना में बहैसियत प्रिंसिपल पोस्टिंग होने के बाद जहां फलाही और तरक्याती काम हुए हैं, वहां पीटीएस लाड़काना में जदीद तर्ज पर बनाया गया मॉडल पुलिस स्टेशन एक अलग मुकाम रखता है। तामीराती काम करने के दौरान विजिट करते वक्त जनाब डीआईजीपी वाजिद अली दुरानी साहब, जनाब डीआईजीपी रसूल बख्श चांद साहब, जनाब डीआईजीपी अख्तर हुसैन मेमन साहब ने खुसूसन लकड़ी के काम को बहुत सराहा। जबकि तामीराती काम मुकम्मल होने के बाद पासिंग आउट के मौका पर 19 जून सन 2007 को डीआईजीपी ट्रेनिंग एंड इंस्पेक्शन मोहम्मद अकबर साहब ने इस मॉडल पुलिस स्टेशन का बाकायदा इफ्तिताह, जिसके बाद ज़ेर तरबियत जवानों को थाने की प्रैक्टिकल कार्रवाई करवाने के साथ साथ सिखलाई के तौर पर जवानों से एफआईआर भी दर्ज करवाई जाती है। ट्रेनिंग के मयार को और बेहतर बनाने के लिए जवानों को एसओपी यानी कि स्टैंडिंग ऑपरेटिंग प्रोसीजर से भी रोशनास कराया जाता है। इन तमाम बेहतरीन तब्दीलियों का सेहरा जनाब निसार अहमद बरोई प्रिंसिपल पुलिस ट्रेनिंग स्कूल लाड़काना के सर जाता है। आइए अब आपको मॉडल पुलिस स्टेशन पर होने वाली सीआरपीसी की दफ़ा 154 ता 174 और 54 ता 100 तक की मुकम्मल प्रैक्टिकल कार्रवाई बमाए हवाला दिखाते हैं। दफ़ा 154 सीआरपीसी। जुर्म काबिले दस्तंदाजी की सूरत में मुद्दई को थाने पर पहुंचने के बाद उसे तसल्ली दें। मुद्दई काफ़ी हरासां और परेशान होता है, उसे दिलासा दें और पानी वगैरह का पूछें। उसे एहसास दिलाएं कि पुलिस का ताउन हर वक्त उसके साथ है। मुद्दई का बयान थाना रजिस्टर नंबर 1 एफआईआर बुक में दर्ज होगा, लिहाजा तफ्तीशी अफसर को बुलाएं और तमाम हकीकत से आगाह करें। मुद्दई का बयान रजिस्टर नंबर 1 बमुताबिक 2247 पुलिस रूल में इंदराज करके कारबान के जरिए 4 पर्थ निकाल के एक पर्थ मुद्दई को, एक तफ्तीशी अफसर को, एक मुतल्लिका अदालतों और बाला अफसरान, जबकि असल पर्थ रजिस्टर में ही महफूज रह जाएगा। दफ़ा 155 सीआरपीसी। जुर्म नाकाबिले दस्तंदाजी के मुद्दई जब थाने पर आएं तो बयान की नौयत से अंदाज़ा करें कि जुर्म नाकाबिले दस्तंदाजी है और मुद्दई को इस बारे में मुतला करें। और उसके बाद मुतालिका रजिस्टर नंबर 2 रोजनामचा में इंदराज करके नकल रपट मुद्दई के हवाले करके उसे मुतालिका अदालत से रुजू करने का कहें। दफ़ा 156 सीआरपीसी। जुर्म काबिले दस्तंदाजी का इंदराज एफआईआर बुक में करने के बाद मुद्दई को साथ लेकर तफ्तीशी अफसर, हमरा स्टाफ और तफ्तीशी बेग जाए वकुआ पर पहुंचेगा।
جائے وقوع پر نعش کا معائنہ روبرو مشیران کریں. نعش کا بغور معائنہ کر کے دانست نامہ ترتیب دیں. اور دانست نامہ پر مشیران کے دستخط دفعہ 103 CRPC کے تحت کروائیں. اور نعش چکاس فارم بنانے کے بعد نعش کو ہمراہ اسٹاف ایمبولنس میں میڈیکل پوسٹ مارٹم کروانے کے لیے متعلقہ اسپتال بھیجیں. جائے وقوع سے شہادتیں اکٹھی کرنا بہت ضروری ہے، جس میں خون آلود مٹی محفوظ کر کے پارسل بنائیں. اور سیل مہر لگائیں. گولیوں کے خول اور دوسری شہادتیں اکٹھی کر کے ان کا بھی پارسل بنائیں. سیل مہر لگا کر موقع پر موجود مشیران کے دستخط ایسی فرد پر کروائیں. ملزمان کی گرفتاری کے لیے مقدمے کے چشمدید گواہوں کو ساتھ لے کر بتائی گئی جگہ پر بما اسٹاف پہنچیں. اور اچانک ملزمان کی طرف سے رد عمل کی صورت میں اپنے آپ کو تیار رکھیں. مقابلہ یا انکاؤنٹر ہونے کی صورت میں اپنی اور اسٹاف کی جان کا خاص خیال رکھتے ہوئے مختلف چیزوں کی مناسب آڑ لیتے ہوئے ملزمان کا گھیرا تنگ کریں. اور ملزمان کے ہتھیار ڈالنے کے اعلان کے بعد احتیاط کو بروئے کار لاتے ہوئے ملزمان کو گرفتار کریں. ملزمان کے ہتھیار کو قبضہ پولیس میں لیں. اور ملزمان کی مزید بدن تلاشی دفعہ 51 CRPC کے تحت مشیران کے روبرو لیں.
तमाम चीज़ें जो मुलजिमान से बरामद हों उसका जिक्र फ़र्द में करते हुए फ़र्द पर मशीरान के दस्तखत करवाएं। मुलजिमान को हथकड़ी लगाकर बहिफाजत मज़ीद तफ्तीश और कानूनी कार्रवाई के लिए थाने पर ले चलें। दफ़ा 157 CRPC। दफ़ा 157 CRPC के तहत FIR की एक पर्त थाना हेड मुहर्रर स्टाफ के ज़रिए मुतल्लिका अदालत को भेजेगा। दफ़ा 158 CRPC। दफ़ा 157 CRPC की रिपोर्ट बाला अफसरान की मार्फत दफ़ा 158 CRPC के तहत अदालत आलिया को भेजी जाएगी। दफ़ा 159 CRPC अदालत के तफ्तीशी इख्तियारात के मुतल्लिक। दफ़ा 160 CRPC। इस दफ़ा में गवाहों को थाने में आकर गवाही देने के लिए नोटिस जारी किया जाता है। दफ़ा 161, 162, 163 CRPC। इन दफ़ात में बिलतरतीब दफ़ा 161 पुलिस ऑफिसर हर एक गवाह का अलग अलग बयान कलमबंद करेगा, जबकि दफ़ा 162 CRPC के मुताबिक पुलिस ऑफिसर के सामने लिए गए बयानात पर गवाहों के दस्तखत नहीं लिए जाएंगे। और दफ़ा 163 CRPC के मुताबिक किसी भी गवाह पर किसी भी किस्म का कोई भी दबाव नहीं डाला जाएगा और उसे किसी भी किस्म का लालच नहीं दिया जाएगा। दफ़ा 164 CRPC। दफ़ा 164 CRPC के तहत अदालत आलिया में गवाहों के बयानात मजिस्ट्रेट के सामने कलमबंद किए जाएंगे। कोई मजिस्ट्रेट दर्जा अव्वल और कोई मजिस्ट्रेट दर्जा दोम जिससे सूबाई गवर्नमेंट ने इस बारे में ख़ास तौर पर इख्तियार दिया हो, मिजाज है कि अगर वो पुलिस अफसर ना हो तो कोई ऐसा बयान या इकबाल जुर्म कलमबंद करे जो इसके रूबरू दौरान तफ्तीश या किसी वक्त में इंक्वायरी या तजवीज़ मुकदमा शुरू होने से कबल दिया जाए। दफ़ा 165। दफ़ा 166 CRPC। दफ़ा 165 CRPC। ये दफ़ा तफ्तीशी अफसर के अपने थाने की हदूद में मकानों की तलाशी के इख्तियारात के मुतल्लिक है कि जिसमें किसी भी किस्म का माल मसरूका या किसी भी किस्म की शहादत जमा करने के लिए वो किसी भी जगह की तलाशी ले सकता है। दफ़ा 166 CRPC। ये दफ़ा तफ्तीशी अफसर के दूसरे थाने की हदूद में मकानों की तलाशी के इख्तियारात के मुतल्लिक है। दफ़ा 167 CRPC जो कि मुल्ज़िमान के रिमांड के मुतल्लिक है। जब कभी किसी शख्स को गिरफ्तार किया जाए और हिरासत में रोक कर रखा जाए और ये ज़ाहिर हो कि तफ्तीश इस अरसा यानी कि 24 घंटे के अंदर मुकम्मल नहीं हो सकती, जो कि दफ़ा 61 CRPC में मुकर्रर हुआ है, तो ऐसी सूरत में तफ्तीशी अफसर मुतल्लिका मजिस्ट्रेट को मुल्ज़िम के मज़ीद हिरासत में लेने के लिए दरख्वास्त करेगा, जिसकी मियाद ज़्यादा से ज़्यादा 15 दिन होगी। दफ़ा 168, 169 CRPC। दफ़ा 168 CRPC। इस दफ़ा के तहत जब कोई मातहत पुलिस अफसर जुर्म की तफ्तीश कर चुका हो तो उसे लाजिम है कि वैसी तफ्तीश के नतीजे की रिपोर्ट अफसर इंचार्ज थाना को करे। दफ़ा 169 CRPC। इस दफ़ा के तहत अगर तफ्तीश पर अफसर इंचार्ज थाना या अफसर तफ्तीश करने वाले को मालूम हो कि मुल्ज़िम को मजिस्ट्रेट के रूबरू भेजने के लिए काफ़ी शहादत या शुबे की माकूल वजह नहीं है, तो अगर वैसा शख्स हिरासत में हो, अफसर मज़कूरा उसे इस शर्त पर रिहा कर देगा कि वो ज़ामिनों के साथ या बिला ज़ामिनान यानी जैसा कि अफसर मज़कूरा हिदायत करे ऐसा मचलका लिख कर देगा कि अगर जब उसे तलब किया जाए तो मजिस्ट्रेट के रूबरू हाजिर हो जाएगा। दफ़ा 170 CRPC। इस दफ़ा के तहत तफ्तीश मुकम्मल करने के बाद चालान अदालत में भेजने के लिए तैयार किया जाएगा। दफ़ा 171 CRPC। इस दफ़ा के तहत गवाहों और फरियादी को बमा चालान अदालत में पेश होने के मुतल्लिक नोटिस के जरिए पाबंद किया जाएगा। दफ़ा 172 CRPC। इस दफ़ा के तहत तफ्तीशी अफसर केस में तफ्तीश की ज़िम्नी तैयार करेगा। मज़ीद वक़ुआ के बारे में तफ्तीश करते हुए इंतहाई बारीक बेनी से नाश का मुआयना करते हुए अगर कोई शहादत मिले तो उसको अपनी तहवील मिलेगा
اور ایسا مشیرنامہ مشیروں کے روبرو تیار کرتے ہوئے ان پر مشیروں کے دستخط کروائے گا۔ متوفی کے وارثین اور دوسرے افراد دفعہ 174 CRPC خودکشی یا اتفاقیہ موت۔ جب کسی افسر انچارج تھانہ کو تھانے کی حدود کے اندر خودکشی یا اتفاقیہ موت کی اطلاع ملے تو مذکورہ افسر فوری طور پر جائے وقوع پر پہنچے گا۔ مزید متوفی کے وارثین کو اطمینان اور تسلی کی تلقین کرتے ہوئے انتہائی نرم لہجے میں اور مناسب طریقے سے مخاطب ہوگا اور فوری طور پر قانونی کارروائی شروع کرتے ہوئے اور انہیں بھرپور پولیس کے تعاون کا احساس دلائیں۔ دفعہ 54 CRPC کے تحت بلا وارنٹ گرفتاری۔ جب کبھی کسی پولیس افسر کو دوران گشت یا مخصوص ناکہ بندی کے دوران کوئی مشکوک شخص یا کوئی مخصوص نشاندہی پر قابل دست اندازی جرم میں ملوث افراد کا شک ہو تو پولیس افسر اس دفعہ کے تحت اس شخص کو بلا وارنٹ گرفتار کر سکتا ہے۔ دفعہ 55 CRPC کے تحت آوارہ گردوں اور ڈکیتوں کی گرفتاری۔ افسر انچارج تھانہ کو اختیار ہے کہ وہ علاقہ اختیار میں ہر ایسے شخص کو بلا وارنٹ گرفتار کرے جو اپنی موجودگی کو چھپائے اور امکان ہو کہ کوئی جرم قابل دست اندازی پولیس کا ارتکاب کرے گا۔ جو شخص اس کی حدود میں بظاہر ذریعہ معاش نہ رکھتا ہو اور اپنا حال تسلی بخش نہ بتا سکے اور آوارہ گرد ہو، یا جو عادتاً سلکہ بالجبر کرنے والا یا نقب زنی، چوری یا خون کرنے والا مشہور ہو۔ دفعہ 56 CRPC انچارج تھانہ اپنے ماتحت کو بلا وارنٹ گرفتاری پر مامور کرے۔ انچارج تھانہ افسر اپنے ماتحت کو ملزم کو گرفتار کرنے کے لیے کسی بھی وقت تحریری آرڈر دے کر گرفتاری کے لیے مامور کر سکتا ہے۔ دفعہ 57 CRPC نام اور سکونت بتانے سے انکار کرنے کے متعلق۔ ہر عہدیدار پولیس کو اختیار ہے کہ وہ ہر ایسے شخص کو بلا وارنٹ گرفتار کرے جو کسی جرم ناقابل دست اندازی پولیس کا اس کے روبرو مرتکب ہوا ہو اور وہ اپنا نام و پتہ غلط بتاتا ہو۔ اگر 24 گھنٹوں میں اس کا درست نام و پتہ معلوم ہو جائے تو ایسے شخص کو مچلکہ یا ضمانت نامہ تحریری پر رہا کر دیا جائے گا، بصورت دیگر 24 گھنٹوں کے اندر مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا جائے گا۔ دفعہ 58 CRPC مجرموں کا دوسرے علاقے کے اندر تعاقب کرنا۔
ہر عہدیدار پولیس کو اختیار حاصل ہے کہ وہ بغرض گرفتاری بلا وارنٹ پاکستان میں ہر مقام پر کسی شخص کی گرفتاری کے سلسلے میں تعاقب کر سکتا ہے اور کسی بھی تھانے کے حدود میں داخل ہو سکتا ہے۔ دفعہ 59-60 CRPC پرائیویٹ اشخاص کے ذریعے گرفتاری یا گرفتار شدہ شخص کو مجسٹریٹ یا افسر انچارج تھانہ کے روبرو لایا جانا۔ ہر پرائیویٹ شخص مجاز ہے کہ کسی ایسے شخص کو گرفتار کرے جو اس کے روبرو کسی ناقابل ضمانت اور قابل دست اندازی جرم کا ارتکاب کر رہا ہو، یا جو مجرم اشتہاری ہو اور اسے لازم ہے کہ غیر ضروری تاخیر کے بغیر ایسے گرفتار شدہ شخص کو پولیس کے حوالے کرے یا پولیس افسر کی عدم موجودگی میں اسے نزدیک ترین پولیس اسٹیشن میں زیر حراست لے جائے یا پہنچائے۔ دفعہ 60 CRPC کے تحت ایسے گرفتار شدہ شخص کو جب مجسٹریٹ یا افسر انچارج تھانہ کے روبرو لایا جائے گا تو اس پر فوری کارروائی کی جائے گی۔ ایسے ملزمان کی بدن تلاشی لیتے ہوئے برآمد اشیاء کی فرد بدن تلاشی و مقبوضگی مشیران کے روبرو تیار کی جائے گی۔ کے دستخط لیے جائیں گے اور مزید FIR درج کر کے مدعی سے دستخط لیے جائیں گے۔ دفعہ 61 CRPC گرفتار شدہ شخص کو 24 گھنٹے سے زیادہ عرصے تک حراست میں نہیں رکھا جائے گا۔ دفعہ 62 CRPC پولیس گرفتاریوں کی رپورٹ کرے گی۔ افسران انچارج پولیس اسٹیشن کو لازم ہے کہ مجسٹریٹ یا اگر وہ اس طرح ہدایت کرے تو مجسٹریٹ صاحبان کو ان تمام اشخاص کے مقدمات کی رپورٹ لکھ کر بھیجیں جو ان کے اپنے اپنے تھانے کی حدود کے اندر بلا وارنٹ گرفتار ہوئے ہوں، خواہ ایسے اشخاص سے ضمانت لی گئی ہو یا نہ لی گئی ہو۔ دفعہ 63 CRPC گرفتار شدہ شخص کی رہائی۔ کوئی شخص جسے ایک پولیس افسر کی معرفت گرفتار کیا جائے ڈسچارج نہیں کیا جائے گا، سوائے اس صورت کے وہ ضمانت دے اور اپنا مچلکا لکھ کر دے، یا اس صورت میں کہ مجسٹریٹ کا کوئی خاص حکم صادر ہو۔ دفعہ 64 دفعہ 65 CRPC دفعہ 64 CRPC وہ جرم جس کا ارتکاب مجسٹریٹ کی موجودگی میں ہو، دفعہ 65 CRPC مجسٹریٹ کے ذریعے یا اس کے روبرو گرفتاری۔ دفعہ 66 دفعہ 67 CRPC دفعہ 66 CRPC فرار ہونے پر تعاقب کر کے پھر گرفتار کرنے کا اختیار۔
اگر کوئی شخص جائز حراست میں ہوتے ہوئے فرار ہو جائے یا کوئی شخص دوسرا اسے چھڑا لے جائے تو وہ شخص جس کی حراست سے وہ فرار ہوا ہو یا چھڑایا گیا ہو مجاز ہے کہ فوراً اس کا تعاقب کر کے اسے پاکستان میں کسی بھی مقام پر دوبارہ گرفتار کرے۔ جس طرح کہ آپ کو کلپ میں دکھایا گیا ہے کہ ملزم پولیس حراست سے فرار ہو چکا ہے، اگر ایسے شخص کی ہتھکڑی سے منسلک زنجیر پولیس اہلکار اپنے پیٹ سے باندھ لیتا تو ملزم کے فرار کے امکانات بند ہو جاتے۔ دفعہ 67 CRPC، ایسا شخص جو کہ جائز حراست سے فرار ہو جائے، دفعہ 67 CRPC کے تحت پولیس افسر کو اس شخص کو دوبارہ گرفتار کرنے کے دفعہ 47، 48، 49 CRPC کے مطابق عمل کرنے کے اختیارات حاصل ہیں، کہ جس میں واضح طور پر بتلایا گیا ہے کہ اگر مذکورہ شخص کسی گھر میں داخل ہو جائے تو ایسے گھر کے مالک مکان کی اجازت سے دفعہ 47 CRPC کے مطابق گھر کی تلاشی لے کر اسے گرفتار کیا جائے۔ اگر مالک مکان ایسی تلاشی کی اجازت نہ دے تو زبردستی ایسی گرفتاری کے لیے دفعہ 48 CRPC کے مطابق گھر میں داخل ہوا جا سکتا ہے۔ گھر میں داخل ہونے کے بعد دروازہ بند کر دیا گیا ہو اور باہر نکلنے کا کوئی بھی راستہ نہ ہو تو دفعہ 49 CRPC کے مطابق دروازے کھڑکیاں توڑ کر اپنے باہر نکلنے کا راستہ بنانے کا اختیار پولیس آفیسر کو حاصل ہے۔ دفعہ 68 CRPC، سمن کا نمونہ، ہر سمن جو اس مجموعے کے تحت کسی عدالت سے جاری ہو تحریری ہوگا، اس کی 2 نقول ہوں گی اور اس پر عدالت اجرا کنندہ کے دستخط یا عہدہ مہر نصب ہوگی۔ دفعہ 69 CRPC، سمن تعمیل کرنے کا طریقہ، اگر ممکن ہو تو سمن کی تعمیل اس شخص کی ذات جسے سمن جاری کیا جائے اس طرح سے کارروائی کی جائے کہ سمن کی 2 نقول میں سے ایک اس شخص کے حوالے کریں اور دوسری نقل پر وصول کنندہ سمن اپنی رسید لکھ کر دے گا یا دستخط کرے گا۔ دفعہ 70 CRPC، تعمیل سمن جب مطلوبہ شخص نہ ملے، اگر کوئی شخص جس کے نام سمن جاری ہوا ہو بعد دستیاب نہ ہو سکے تو سمن کی تعمیل اس شخص کے کسی بالغ فرد کے پاس چھوڑ دی جائے گی اور اس سے دوسری نقل پر رسید وصول کریں یا دستخط لیے جائیں گے۔ دفعہ 71 CRPC، ضابطہ کارروائی جب سمن تعمیل نہ ہو سکے، اگر سمن کی تعمیل اس طریقے پر جو دفعہ نمبر 69-70 CRPC میں بتلایا گیا ہے ہر ممکن کوشش کے بعد تعمیل نہ ہو سکے تو اہلکار تعمیل کنندہ کو لازم ہے کہ ایک نقل اس کے مکان کے دروازے یا عام جگہ پر آویزہ کرے یا چپکا دے جہاں وہ شخص سکونت پذیر ہو، اس طرح تعمیل سمن حسب ضابطہ ہو جائے گی۔ دفعہ 72 CRPC، تعمیل سمن سرکاری ملازم یا کمپنی پر، جب وہ شخص جس پر سمن جاری ہوا ہو کمپنی یا قانونی کا کسی ادارے کے تحت معروف خدمت ہو تو عدالت جاری کردہ سمن کو لازم ہے کہ وہ سمن کی 2 کاپیاں اس آفیسر کے سربراہ کے پاس بھیج دے جس میں ایسا شخص ملازم ہو۔ جب وہ سربراہ یا آفیسر اس طرح تعمیل کرے گا جو دفعہ نمبر 69 CRPC میں ہے اور اپنے دستخط اور عبارت ظاہری تحریر کرے، اس عدالت کو واپس بھیجے گا، ایسے دستخط باضابطہ تعمیل کی شہادت ہوں گے۔ دفعہ 73 CRPC، مقامی حدود سے باہر سمن کی تعمیل، جب کسی عدالت سے جاری کیے گئے سمن کی تعمیل علاقہ اختیار سے باہر ہو تو لازم ہے کہ سمن کی رپورٹ اس مجسٹریٹ کے پاس ارسال کرے جہاں وہ شخص رہائش پذیر ہو یا موجود ہو جس پر سمن جاری کیا گیا ہو، وہاں اس کی تعمیل ہوگی۔ دفعہ 74 CRPC، ضابطہ جب تعمیر کنندہ سمن حاضر نہ ہو، جب کسی عدالت سے جاری کیے گئے سمن کی تعمیل اس کے علاقہ اختیار کی مقامی حدود سے باہر کی ہو تو مقدمہ جس میں وہ اہلکار تعمیل کنندہ سمن بوقت سماعت مقدمہ حاضر نہ ہو تو اس کا بیان حلفی یا نقل سمن عدالت جاری کنندہ کو واپس بھیجا جائے گا جو تعمیل ہونے کے لیے معقول ہوگا۔ دفعہ 75 CRPC، نمونہ وارنٹ گرفتاری،
वारंट अदालत का हुक्मनामा है, ये एक पर्त का होता है। किसी शख्स को गिरफ्तार करने के लिए या बाज़ औक़ात किसी माल को बरामद कराने के लिए इस पर शख्स मतलूबा गिरफ्तारी का नाम और पता दर्ज होता है। वारंट पर अदालत की मोहर और मजिस्ट्रेट के दस्तखत होते हैं। दफ़ा 76 CRPC वारंट की पुष्ट पर ज़मानत के बारे में तहरीर। जो अदालत वारंट जारी करती है, मिजाज है कि वारंट की पुष्ट पर ज़मानत लेने के बारे में कुछ तहरीर कर दे। ज़मानत लेने की सूरत में ज़मानत की मालियत, तादाद, ज़ामिन और तारीख़ पेशी दर्ज की जाएगी। दफ़ा 77 CRPC वारंट किसके नाम लिखा जाएगा। वारंट उमूमन किसी एक या एक से ज़्यादा पुलिस अफसरान के नाम लिखा जाएगा, लेकिन फौरी अमल के लिए अगर पुलिस ऑफिसर मुयस्सर न हो तो अदालत किसी ऐसे शख्स के नाम लिख सकती है जो इसकी तामील करेगा। दफ़ा 78 CRPC वारंट ज़मींदारान वगैरह के नाम भी लिखा जा सकता है। अदालत मिजाज है कि वारंट ज़मींदारान के नाम भी लिख सकती है। दफ़ा 79 CRPC पुलिस अफसर के नाम वारंट। जो वारंट किसी पुलिस अफसर के नाम लिखा जाए, जायज़ है कि इसकी तामील ऐसे दूसरे पुलिस अफसर के ज़रिए भी अमल में आए जिसका नाम उस वारंट की पुष्ट पर इस अफसर की तरफ से लिखा गया हो, जिसके नाम वारंट तहरीर किया गया हो। दफ़ा 80 CRPC वारंट का खुलासा सुनाना। दफ़ा 81 CRPC गिरफ्तार शुदा शख्स को बिला ताख़ीर अदालत में पेश किया जाएगा। पुलिस अफसर या दीगर शख्स वारंट को लाजिम है कि ज़मानत की बाबत दफ़ा 76 CRPC के अहकाम के ताबे गिरफ्तार शुदा शख्स को बिला ताख़ीर गैर ज़रूरी अदालत के सामने लाए। दफ़ा 82 CRPC वारंट की तामील कहाँ की जा सकती है। जायज़ है कि वारंट गिरफ्तारी की तामील पाकिस्तान में किसी भी मकाम पर की जाएगी। दफ़ा 84 CRPC जो वारंट इलाका इख्तियार के बाहर तामील के लिए पुलिस अफसर के नाम लिखा जाए। जब वारंट किसी पुलिस अफसर के नाम लिखा जाए और उसकी तामील वारंट जारी करने वाली अदालत की मकामी हदूद से बाहर की जाती हो तो ऐसे पुलिस अफसर को लाजिम है कि वारंट ऐसे अफसर थाना इंचार्ज के सामने ले जाए जिसकी हदूद में वारंट की तामील होती है। दफ़ा 83 CRPC मकामी हदूद से बाहर वारंट की तामील के अदालती इख्तियारात। दफ़ा 85 CRPC वारंट की तामील ज़्यादा फासले पर होने की सूरत में अदालती इख्तियारात और मुतल्लिका कार्रवाई। दफ़ा 86 CRPC ज़ाब्ता कार्रवाई मजिस्ट्रेट के लिए जिसकी अदालत में गिरफ्तार शुदा को पेश किया जाए। दफ़ा 87 CRPC मफरूज शख्स के मुतल्लिक इश्तहार। अगर किसी अदालत को शहादत लेने के बाद इत्मीनान हो जाए कि किसी शख्स जिसकी गिरफ्तारी के लिए वारंट जारी किया गया है इस वजह से मफरूर या रुपोश हो गया है कि वारंट की तामील न हो सके, तो अदालत मिजाज होगी कि इस शख्स के लिए एक तहरीरी इश्तहार जारी कर दे कि 30 दिन के अंदर हाजिर हो जाए। इश्तहार उस जगह चस्पा किया जाए जहाँ वो रहता है। इश्तहार उस शख्स के गाँव की नुमाया जगह पढ़कर सुनाया जाए। इश्तहार की एक कापी नुमाया जगह आवेज़ा की जाएगी। इस बात को यकीनी हद तक बतौर शहादत समझा जाएगा कि दफ़ा के तकाज़ों को पूरा कर लिया गया है। दफ़ा 88 CRPC इश्तहार कुर्क। दफ़ा नंबर 87 CRPC के तहत इश्तहार जारी करने वाली अदालत किसी भी वक्त इश्तहारी शख्स की जायदाद मनकूला या गैर मनकूला दोनों की कुर्की का हुक्म दे सकती है। दफ़ा 99 दफ़ा 90 CRPC दफ़ा 99 CRPC कुर्क शुदा जायदाद का वापस कर देने के इख्तियारात। दफ़ा 90 CRPC समन के एवज़ या अलावा इजरा वारंट के इख्तियारात। दफ़ा 92 CRPC दफ़ा 91 CRPC हाजिरी के लिए मुचलका लेने का इख्तियार। दफ़ा 92 CRPC मुचलका हाजिरी की खिलाफ वर्जी करने पर गिरफ्तारी। दफ़ा 93 CRPC इस बाब के अहकाम बिलमुम समन और वारंट गिरफ्तारी पर आयद होंगे। दफ़ा 94 CRPC कोई शे या दीगर दस्तावेज पेश करने के लिए अदालती समन। दफ़ा 95 CRPC खतूत और तार के मुतल्लिक ज़ाब्ते की अदालती कार्रवाई। दफ़ा 96 CRPC अदालत की तरफ से कब वारंट तलाशी
جاری کیا جا سکتا ہے۔ دفعہ 97 CRPC عدالت کے وارنٹ محدود کرنے کے اختیارات۔ دفعہ 98 CRPC اس مکان کی تلاشی جس میں مال مسروقہ یا جعلی دستاویزات وغیرہ ہونے کا شبہ ہو۔ اگر مجسٹریٹ کسی اطلاع پر اور ایسی انکوائری کے بعد جو اسے ضروری معلوم ہو اس امر کا یقین کرنے کی وجہ رکھتا ہو کہ کوئی مقام مال مسروقہ رکھنے یا فروخت کرنے کے لیے استعمال کیا جاتا ہے تو اسے اختیار ہوگا کہ اپنے وارنٹ کے ذریعے کسی پولیس افسر کو جو کانسٹیبل سے بالا تر رتبہ رکھتا ہو اجازت دے کہ وہ ویسے مقام میں ضروری مدد کے ساتھ داخل ہو اور وارنٹ میں درج طریقہ کار کے مطابق اس مقام کی تلاشی کرے۔ برآمد شدہ سامان کو قبضہ پولیس میں لیا جائے گا اور ایسی فرد برآمدگی بابت مال مسروقہ پر مشیران کے دستخط موقع پر لیے جائیں گے۔ دفعہ 99 CRPC عدالت کی ان اشیاء کی نسبت کارروائی جو علاقہ اختیار کے باہر تلاشی میں پائی جائیں۔ دفعہ 100 CRPC ان اشخاص کی تلاشی جو حبس پیجا میں رکھے جائیں۔ اگر مجسٹریٹ کے پاس یہ یقین کرنے کی وجہ موجود ہو کہ کوئی شخص ایسے حالات کے تحت محبوس ہے کہ وہ حبس جرم کی حد تک پہنچتا ہے تو وہ وارنٹ تلاشی جاری کر سکتا ہے اور جس شخص کے نام ویسا وارنٹ بھیجا جائے وہ شخص کہ جسے اس طرح محبوس کیا گیا ہے تلاش کیا جا سکتا ہے اور ویسے تلاشی وارنٹ کے مطابق عمل میں آئے گی۔ ایسی جگہ جہاں پر محبوس فرد کی موجودگی ہو اس مکان کے مالک کو ویسے وارنٹ تلاشی دکھلائے جائیں گے۔ فرد کی برآمدگی پر موقع پر موجود مشیران سے فرد برآمدگی ترتیب دیتے ہوئے دستخط لیے جائیں گے۔ اور اگر شخص مذکورہ دستیاب ہو جائے تو اسے فوراً مجسٹریٹ کے روبرو پیش کیا جائے گا اور مجسٹریٹ مذکور ایسا حکم صادر کرے گا جو مقدمے میں اسے مناسب معلوم ہو۔ چڑیوں کی طرح دانے پہ گرتا ہے کس لیے، پرواز رکھ بلند کے بن جائے تو عقاب۔ آج کی اس پاسپورٹ پریڈ کی قیادت چیف انسپیکٹر سب انسپیکٹر غلام نبی کر رہے ہیں۔ پریڈ کو لیڈ کرتے ہوئے سلامی کے چبوترے کی جانب رواں دواں ہیں۔ دیکھ فرعون کے لہجے میں ہم سے بات نہ کر، ہم وہ پاگل ہیں خداؤں سے الجھ پڑتے ہیں۔ جناب پریڈ کمانڈر مہمان خصوصی کو تعریف پیش کرتے ہوئے چبوترے کے سامنے سے گزر رہے ہیں، جن کے پیچھے پہلا دستہ جن کی قیادت انسپیکٹر سب انسپیکٹر غلام عباس کر رہے ہیں۔ ہمیں دنیا سے کیا لینا، شہادت ہے مشن اپنا، زمین میں دفن ہوں گے ہم، یہ دھرتی ہے کفن اپنا۔ دوسرے دستے کی قیادت انسپیکٹر ہیڈ کانسٹیبل مختار علی کر رہے ہیں۔ جناب مہمان خصوصی کو تعریف پیش کرتا ہوا یہ دستہ
चबूतरे के सामने से गुजर रहा है, जिनका नारा है अल्लाहू। जो डगमगा के रह गया वो रह गया इधर, जिसने लगाई ईड़ वो खंदक के पार है। तीसरा दस्ता जिनकी क़यादत इंस्पेक्टर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर मोहम्मद सलीम कर रहे हैं। अल्लाह और याली के पुरजोश नारों के साथ ये दस्ते जनाब मेहमान खसूसी को सलामी पेश करते हुए चबूतरे के सामने से गुजर रहे हैं। परवाज है करके दोनों की एक ही फिजा में, करगस का जहां और है शाही का जहां और। चौथे दस्ते की क़यादत इंस्पेक्टर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर निसार अहमद कर रहे हैं। जब भी कभी इनका सोच कायम रहो इनके इनकार की तरह। अल्लाह के पुरजोश नारों के साथ ये दस्ते जनाब मेहमान खसूसी को सलामी पेश करते हुए चबूतरे के सामने से गुजर रहे हैं। पांचवें दस्ते की क़यादत इंस्पेक्टर हेड कांस्टेबल अलीमो कर रहे हैं। बड़ी खूबसूरती के साथ ये दस्ते जनाब मेहमान खसूसी को सलामी पेश करते हुए चबूतरे के सामने से गुजर रहे हैं। हर लहज़ाए मोमिन की नई आन नई शान, किरदार में गुफ्तार में अल्लाह की बुरहान। ये राज किसी को नहीं मालूम कि मोमिन कारी नजर आता है हकीकत में है कुरान। छठे दस्ते की क़यादत इंस्पेक्टर असिस्टेंट सब इंस्पेक्टर सैयद मंजूर अली कर रहे हैं। ये दस्ता भी जनाब मेहमान खसूसी को सलामी पेश करता हुआ अल्लाह और याली के पुरजोश नारों के साथ सलामी के चबूतरे के सामने से गुजर रहा है, जिसके पीछे सातवां दस्ता जिनकी क़यादत इंस्पेक्टर हेड कांस्टेबल गुलाम अब्बास कर रहे हैं। यकी मोहकम अमल पे हम मोहब्बत फातह आलम, जहाद जिंदगानी में हैं ये मर्दों की शमशीरें। आठवें दस्ते की क़यादत इंस्पेक्टर हेड कांस्टेबल